बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज बात करेंगे एक तो तहरीक इंसाफ जो बाकी जमातें हुकूमत बनाने के चक्कर में हैं उस पर बात करते हैं। दूसरा, इस्तीफ़ों की भरमार शुरू हो गई है। और तीसरा, रावलपिंडी में जो नाखुशगवार वाक़या पेश आया, तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे चौधरी अदनान, उन पर कातलाना हमला और वो जाँ बहक हुए। सबसे पहले बात करते हैं तहरीक इंसाफ और ये जो हुकूमत साजी का इस टाइम सिलसिला जारी है और कोशिश की जा रही है कि मिक्स से 4 पार्टी बना ली जाए जैसे पहले बनाई। तो पहली तो बात यह है कि जो तहरीक इंसाफ है ना, उन्होंने मखलूत हुकूमत नहीं बनानी, ये तो कन्फर्म इतलात है, क्योंकि इमरान खान इस बात पर एग्री नहीं है कि वो मखलूत हुकूमत के साथ जाएंगे। तो ये तो सवाल ही कोई नहीं है, इस पर बात ही नहीं हो सकती। दूसरा ये है कि तहरीक इंसाफ अपोजिशन में बैठेगी फ़िलहाल इन सीटों के साथ जो इतलात है, क्योंकि अभी अदालती जंग होनी है और धांधली ज़्यादा हल्कों की जो जंग है अदालत और पार्लियामेंट में लड़ी जाएगी। और ये भी कहा जा रहा है कि अगर इमरान खान ने एहतजाज की कॉल दी तो जनाब जमहूरियत की बसात लपेट दी जाएगी। जनाब, पहले कौन सी यहाँ पर जमहूरियत है? जमहूरियत है ही नहीं यहाँ पर। जिसकी लाठी उसकी भैंस है। जैसा जबर किया गया है, जैसा जबर किया जा रहा है, जिस तरह मुखालफिन उठाए जा रहे हैं, ये जमहूरियत में होता है? ये मार्शाल्लाह के दौर में होता है? ये मार्शाल्लाह से भी कोई अगली किस्म चल रही है। लिहाजा ये बात कहना, जो लोग ये कह रहे हैं कि जमहूरियत की बसात लपेट दी जाएगी, जनाब जिस वक्त से इमरान खान की हुकूमत गई है जमहूरियत की बसात ख़त्म हो चुकी थी। इमरान खान के जाने के बाद, उस हुकूमत के जाने के बाद जो इन्होंने किया वो जमहूरी माशरों में नहीं होता। जिस तरह इन्होंने मुखालफिन को चुन चुन कर केसेस बनाए, चुन चुन कर निशाना बनाया, ऐसा कभी भी देखने में नहीं आया। और दूसरा मैं आपको बता लूँ, हुकूमत ये बनाने जा रहे हैं, ये हुकूमत मखलूत बनाएंगे क्योंकि ये लालची हैं, नौसरबाज है ना, बंटवारे का माल, ये पाकिस्तान का लूट का माल समझते हैं पाकिस्तान को। तो चूंकि इन्होंने ये बनानी तो है हुकूमत, लेकिन इनके साथ होना क्या है, ये 6 माह नहीं निकाल पाएंगे। ये अदालतों में केसेस जाएंगे, अदालती जंग लड़ी जाएगी और एक एक करके तमाम सीटें इनके हाथ से निकल जाएंगी और ये हुकूमत धड़म करके गिर जाएगी। और दूसरा, माशी मामले में भी इनकी कोई दाल गलती नज़र नहीं आ रही, ना मैशत कोई बेहतर हो कर सकते हैं ये, ना होगी, क्योंकि दुनिया इस पर एतबार नहीं करेगी। पूरी दुनिया में धांधली का शोर मचा हुआ है। और मैं आपको बताऊं इसकी एक बड़ी वजह क्या है कि क्यों मैं कह रहा हूं कि ये एक एक करके सीट इनके हाथ से निकल जाएगी। ये इसलिए निकल जाएगी कि तमाम जो दूसरी जमातें हैं, जैसे जमात इस्लामी है और ख़ासकर जो तरीके लब्बैक है, उन्होंने तमाम जगहों पर से फार्म 45 जो है वो तरीके इंसाफ को देने का ऐलान कर दिया है। और हाफिज साद रिजवी जो है वो डट कर खड़े हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि मैं जालिम के ख़िलाफ़ खड़ा हूँ और जिन पर जुल्म हो रहा है उनका साथ दूंगा। तो ये जो मामला चल निकला है ना, तो फार्म 45 जब आएंगे सामने, बाकी जमातों के पास भी वही होंगे। तो जो मुस्लिम लीग नून ने नए फार्म 45 जो ठप्पे लगाकर जारी करवाए हैं, तो इनका तो प्रोग्राम गया ये बढ़ गए हैं और इन्होंने मज़ीद बढ़ते जाना है। ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि तमाम तर रियासती ताकत इस्तेमाल करने के बावजूद जो इनकी हालत हुई, जो इमरान खान के मुखालफिन की हालत हुई, वो आपके सामने है। इस्तीफ़ों की भरमार शुरू हो गई है। जहांगीर तरीन का सियासत छोड़ने का ऐलान है। और आप देखें कि जहांगीर तरीन को इससे पहले इनके भाई जो हैं वो डिप्रेशन का शिकार हो गए थे और ये भी डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। इतना पैसा खर्च किया, मारदाड़ की, 3 तो अपने सामने उम्मीदवार जो है उठाकर इस्तेकाम पार्टी में से बरामद हुए। वो इसी तरह जितने लोग अगवा हुए वो इस्तेकाम पार्टी में बरामद हुए। तो अल्लाह तो अल्लाह हक है, डिप्रेशन का बंदा शिकार तो होता है, जुल्म करे और बच जाए ये हो नहीं सकता। कि अल्लाह की ज़ात ऊपर बैठी है, अल्लाह की ज़ात जो है वो बड़ी बेनियाज है, वो उसकी पकड़ बड़ी खौफनाक है। अब लोगों को अंदाज़ा होना शुरू हो गया होगा और आप देखें कि आवाज़ें बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर से उठ रही हैं। जैसे हाफिज साद रिजवी साहब ने आवाज़ बुलंद की, हाफिज नईमुर रहमान साहब ने जो आवाज़ बुलंद की, जमात इस्लामी के जो कराची के अमीर हैं, इसी तरह GDA के सरबराह ने भी सिंध असम्बली छोड़ने का ऐलान कर दिया है पीर साहब पगाड़ा ने।
تو یہ جو صورتحال بن رہی ہے یہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے ان کے لیے. یہ جو مزے سے لوٹنے کے چکر میں بیٹھے ہیں نا یہ جیلوں میں مجھے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ اگر انہوں نے اپنی روش نہ بدلی تو عوامی طاقت کے ذریعے کوئی معاملہ ہوا یا جس طرح کے حالات بن رہے ہیں تمام جماعتیں جو دوسری ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، جو حق طلبی کی گئی ہے ان کی. آپ اندازہ کریں نا کہ یاسمین راشد اور نواز شریف کے حلقے میں جماعت اسلامی کو ووٹ کوئی نہیں پڑا، جماعت اسلامی کو ووٹ کوئی نہیں پڑا، تحریک لبیک کو ووٹ کوئی نہیں پڑا. یار انہوں نے اپنا ووٹ بھی نہیں ڈالا. تو اس طرح کی انہوں نے بیوقوفیاں کی ہیں، اندھے ہو گئے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ ان کے پاس چارہ کوئی نہیں ہے. اور سراج الحق صاحب نے بھی جماعت اسلامی کے امیری سے جو ہے نا وہ استعفیٰ دے دیا ہے. تو یہ اب استعفوں کی جو بھرمار ہے وہ مزید بڑھتی جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب دلوں کو جگانا شروع کرتا ہے، جب کبھی تبدیلی آنی ہوتی ہے تو لوگ اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں، لوگوں کے ضمیر جاگتے ہیں، اللہ تعالیٰ لوگوں کو کھڑے کرتا ہے، لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے. تو یہ بات تو بالکل کلیئر ہو گئی ہے کہ عمران خان کو اللہ کی مدد آن پہنچی ہے. یہ بات میں پچھلے 2 سال سے کر رہا ہوں کہ عمران خان کو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد حاصل ہے، جو وہ مسلسل ڈٹے چلے آ رہے ہیں. اور اتنے مراحل سے نکلنا اتنا آسان نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر. تو جس طرح کا گھیرا انہوں نے تنگ کیا آپ کے سامنے ہے. اور ایک اور میں آپ کو بات کرتا چلوں، کیونکہ ابھی ظلم کا دور جیسے نام آ رہا ہے مریم نواز صاحبہ کا، تو مریم نواز صاحبہ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب بنتی ہے تو یقین کریں کہ پنجاب میں آپ یہ جو نگران حکومت کا ظلم ہے یہ بھول جائیں گے. مخالفین کو کچل کر رکھ دیا جائے گا. جس طرح کا ان کا رویہ ہے اپنے مخالفین کے ساتھ، اور جس طرح کا انہوں نے آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح کی اطلاعات آئی طیبہ راجہ، صنم جاوید وغیرہ کو کس طرح جیل میں ان کی فرمائی پر رکھا گیا. تو یہ تو کسی کو مجھے لگتا ہے پورا پنجاب ہی جیلوں میں ہوگا جو معاملات چل رہے ہیں. خدا را صاحب جو اقتدار ہیں، اختیار ہے جن کے پاس، جو فیصلہ ساز ہیں، وہ اپنے اس بات پہ نظر ثانی کریں کہ اس ملک کو جہنم نہ بنائیں، کیونکہ آگے ہی لوگوں کی جو ہے وہ بری حالت ہو چکی ہے. یہاں تک کہ معاشی طور پر جو حالت آگے ہونی ہے وہ یہ سنبھالتے جیسے حکومت سنبھالیں گے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یہ آپ کو 3 سے 4 ماہ میں ڈالر آپ کو 350 کا ہوتا ہوا نظر آئے گا. یقین کر لیں آپ اگر یہ حکومت بناتے ہیں تو ڈالر رکتا نظر نہیں آ رہا. اور آخر میں بات کرتے ہیں کہ راولپنڈی سے جو ظلم ہوا، تحریک انصاف کے امیدوار جو تھے چودھری عدنان قاتلانہ حملے میں جاں باک، اور اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی والدہ بھی بیٹے کے موت کا صدمہ برداشت نہیں کر سکی اور ان کو دل کا دورہ پڑا ہے، اور جس سے ان کے انتقال کی خبر آ رہی ہے. تو یہ انتہائی افسوسناک ہے جس طرح کا یہ ظلم اور یہ جبر کیا جا رہا ہے. ہمارے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب روزانہ پریس کانفرنس آگے کر دیتے ہیں. آج بھی انہوں نے کی کہ جی بہت بڑا پلان تھا ملک میں یہ ہنگامہ رائی کا. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کس کی ناک کے نیچے ہو رہا ہے؟ اس کا کون جواب دے گا؟ یہ جو بے گناہ لوگ شہید کیے جا رہے ہیں، جہاں بھاگ کیے جا رہے ہیں، اس کا کون جواب دے گا؟ جو بے گناہ لوگ اٹھا کر جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں آپ نے، اس کا کون جواب دے گا؟ یاد رکھیں ٹائم آپ کے پاس تھوڑا ہے، اللہ کا جو کوڑا ہے وہ برسنے والا ہے. اب آپ نے سوچنا ہے کوڑا برسنے سے پہلے توبہ کرنی ہے، اللہ کے کوڑا برسنے سے کے بعد میں کرنی ہے. فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.